हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं एम अली आप सभी का हैदरी स्टडी पॉइंट यूट्यूब चैनल पे खैर मकदम करता हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि उर्दू के कुछ अहम सवालात को हम डिस्कस कर रहे हैं, जो कि अलग अलग स्टेट्स के टीजीटी और पीजीटी लेवल के सवालात हैं। इसी ज़िम्न में आज की हमारी क्लास नंबर 12 में बिहार के पीजीटी लेवल में पूछे गए उर्दू के कुछ अहम सवालों को डिस्कस करेंगे। सभी सवालों से मुताल्लिक कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स भी आपको बताए जाएंगे। एनसीईआरटी की किताब से चूंकि ये सवालात बनाए गए हैं, इसलिए एनसीईआरटी की स्लाइड दिखा करके आपको एक्सप्लेनेशन दिया जाएगा। तो आप हमारी इस क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हैदरी स्टडी पॉइंट को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। चलिए, पहला सवाल उर्दू के आगाज़ और इर्तिका से मुताल्लिक है। कहा जा रहा है कि किस मुहक्किक ने उर्दू की इब्तिदा का सिलसिला सिंध से जोड़ते हुए इसका ताल्लुक सिंध में मोहम्मद बिन कासिम की आमद से मिलाने की कोशिश की है। तो सैयद सुलेमान नदवी ने एक किताब लिखी थी जिसका नाम था नुकूसे सुलेमानी। नुकूसे सुलेमानी में इन्होंने ये कहा कि चूँकि मुसलमान सबसे पहले सिंध में आए थे, इसलिए करीने क़यास ये है कि जिसे आज हम उर्दू कहते हैं उसका हेवला इसी वादी सिंध में तैयार हुआ होगा। यानी कि जो सैयद सुलेमान नदवी हैं वो उर्दू की जाए पैदाइश सिंध को करार देते हैं, क्योंकि 712 ईस्वी में सबसे पहले मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध में हमला किया था। तो ये इनका नज़रिया है सैयद सुलेमान नदवी का। तो ऑप्शन भी हमारा सही हो गया। बाकी ऑप्शन में प्रोफेसर महमूद शिरानी और डॉक्टर नसीरुद्दीन हाशमी का नाम है। इन दोनों के नज़रियात क्या हैं? तो महमूद शिरानी का जो नज़रिया है वो ये है कि उर्दू पंजाब में पैदा हुई। इन्होंने अपनी किताब जिसका नाम ही इन्होंने रख दिया पंजाब में उर्दू, ये नज़रिया दिया कि उर्दू की जाए पैदाइश पंजाब है। जबकि नसीरुद्दीन हाशमी की किताब का नाम है दक्कन में उर्दू, और उन्होंने अपने इस नज़रिया से साबित करने की अपनी इस किताब में ये नज़रिया साबित करने की कोशिश की कि दक्कन में उर्दू की जाए पैदाइश है। बहुत सारे नज़रियात हैं उर्दू के इब्तिदा से मुताल्लिक, जैसे मोहम्मद हुसैन आज़ाद का नज़रिया तो आप सभी लोग जानते ही हैं। इनका मानना यह है कि इतनी बात तो हर शख्स जानता है कि हमारी ज़बान यानी कि उर्दू ब्रज भाषा से निकली है। इनके नज़रियात को मीर अमन, सर सैयद, इमाम बख्श साहिबाई वगैरह अहमियत देते हैं। सुहेल बुखारी की बात करें तो इनका मानना है कि उर्दू की जाए पैदाइश उड़ीसा है। शौकत सब्ज़वारी ने दुआबे गंगो जमन और हरियाणा को उर्दू का मस्कन करार दिया है और लिखा है कि उर्दू पाली से निकली है। महमूद शिरानी का नज़रिया काफ़ी अहमियत का हामिल है और सबसे ज़्यादा ऑथेंटिक माना भी जाता है। इन्होंने कहा कि सरज़मीन दिल्ली और उसके गिरदो नवा को उर्दू की पैदाइश जाए पैदाइश मानना चाहिए। ठीक है। उसके बाद सुलेमान नदवी का नज़रिया तो हमने बताया दिया। मोहिउद्दीन कादरी ज़ोर उर्दू पर हरियाणवी के असरात के कायल हैं, जबकि ज्ञान चंद जैन ने खड़ी बोली को उर्दू की असल करार दी है। और उर्दू खड़ी बोली और हरियाणवी की आमेजिश से निकली है, ये मसूद हुसैन खां का नज़रिया है, जो कह रहे हैं कि दिल्ली और गिरदनवा में उर्दू की पैदाइश हुई। एक कौल जो कि काफ़ी अहम है, पूछा जाता है कि हिंदुस्तान की जदीद ज़बानों की पैदाइश प्राकृतों से नहीं बल्कि अपभ्रंशों से हुई है। ये मोहिउद्दीन कादरी ज़ोर का कौल है। सुनीति कुमार चटर्जी का एक स्टेटमेंट काफ़ी पूछा जाता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, वो ये है कि अगर मुसलमान हिंदुस्तान में न आते तब भी जदीद हिंद आर्याई ज़बानों की पैदाइश हो जाती, लेकिन इनके अदबी आगाज़ और इर्तिका में ज़रूर ताख़ीर होती। तो ये जो स्टेटमेंट है सुनीति कुमार चटर्जी का है। उर्दू के आगाज़ और इर्तिका से मुताल्लिक सभी अहम पॉइंट्स हमने कवर किए। चलिए, ये क्वेश्चन देखिए, सीधा सीधा एनसीईआरटी से उठाया है। क्या है कि बीजापुर में आदिल शाही सल्तनत का क़याम कब अमल में आया? देखिए, ये एनसीईआरटी की किताब है उर्दू ज़बान व अदब की तारीख़, सानवी और आला सानवी दर्जात के लिए, जिसकी PDF हमारे टेलीग्राम चैनल पे मौजूद है, उसे जाके आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो देखिए, इसमें सीधे सीधे यहाँ पे जो पूछा है वही लाइन लिख दिया है कि बीजापुर में आदिल शाही सल्तनत का क़याम 1490 में हुआ। यहाँ पे ईस्वी नहीं लिखा है, ऑप्शन में भी ईस्वी नहीं लिखा है। तो बीजापुर में आदिल सल्तनत का क़याम कब आया अमल में? तो 1490 में अमल में आया। अब आदिल शाही सल्तनत में जो मशहूर
शख्सियत हैं उनके बारे में जान लेते हैं। मिराजी शम्सुल उश्शाक, इनकी तसानीफ पूछी जाती हैं खुशनामा, खुशनग्ज़, शहादतुल हकीकत, शहादतुत तहकीक और मग़ज़े मरगूब। ये मिराजी शम्सुल उश्शाक की तसानीफ है। अशरफ बयाबानी, जिनको उर्दू का पहला मरसिया निगार माना जाता है, ये भी आदिल शाही सल्तनत के ही ज़माने के हैं। इनकी मसनवी नौ सरहार है जिसमें इन्होंने वाक़यात करबला को मौजू बनाया। इसके अलावा लाज़िमुल मुब्तदा और वाहिद बारी भी अशरफ बयाबानी की तसानीफ हैं। इब्राहिम आदिल शाह सानी, ये अहम है। इनसे रिलेटेड एक सवाल और आया है जो कि मैं अभी आपको दिखाऊंगा। इन्होंने एक किताब लिखी थी जिसका नाम था किताब नौरस या नौरसनामा। तो पूछा जाता है कि नौरसनामा का मौजू क्या है, तो ये किताब बुनियादी तौर पर राग रागनियों से मुताल्लिक है और ये किताब किसकी है? इब्राहिम आदिल शाह सानी की है। उसके बाद शाह अमीनुद्दीन आला, इनका शुमार दक्कन के मशहूर बुजुर्गों में होता है। इन्होंने वजूद नामा, चक्की नामा, वस्ल नामा, मोहब्बत नामा, नूर नामा, नज़्म वजूदिया, रमूज़ुस सालिकीन, गंज मख्फी और रमूज़ुल आरिफीन, ये सब तसानीफ लिखी। अली आदिल शाह सानी, जिनके ज़माने में एक नुसरती ने मसनवी लिखी थी अली नामा, ठीक है। अली आदिल शाह सानी ये भी शायर थे। इसके अलावा अब्दुल, ये भी शायर थे। इब्राहिम नामा इनकी मशहूर तसनीफ़ है जिसे बीजापुर का पहला अदबी कारनामा कहा जाता है। अच्छा, बीजापुर का पहला अदबी कारनामा पूछे तो आपका जवाब क्या होगा? इब्राहिम नामा। बुरहानुद्दीन जानम, देखिए इनकी मशहूर जो तसानीफ़ है उसमें इरशाद नामा, हुज्जतुल बका, वसीयतुल हादी, सुख सुहैला, पंजगंज, ये सब बुरहानुद्दीन जानम की तसानीफ़ हैं। मलिक खुशनूद की मसनवी काफ़ी अहम है जो कि पूछी जाती है। जन्नत सिंगार और बाज़ार हुस्न, बाज़ार हुस्न के नाम से एक नावल प्रेमचंद का भी है, याद रखिएगा। रुस्तमी, ये भी अहमियत के हामिल हैं। खावरनामा इनकी फ़ारसी की मसनवी है। खावरनामा मसनवी है फ़ारसी की, इसका इन्होंने उर्दू में दक्कनी में तर्जुमा किया था। इसके अलावा शौकी हैं। शौकी की देखो मेज़बानी नामा ये पूछी जा चुकी है और फ़तह नामे निज़ाम साबी इनकी एक मसनवी है। इसके अलावा मुकीमी, चंद्रबदन व महियार लिखी थी। उसके बाद सनती की बात करें तो इन्होंने किस्सा बेनज़ीर और गुलदस्ता, ये इनकी मशहूर तसानीफ़ नुसरती को आप जानते ही हैं, ठीक है। अली आदिल शाह सानी ने इन्हें मलिकुश शुरा का खिताब दिया था। इनकी 3 मशहूर मसनवियाँ हैं, गुलशन इश्क, अली नामा और तारीख़ इस्कंदरी है। चलो, मैंने कहा था कि एक सवाल आएगा नौरस से मुताल्लिक, बताओ नौरस किसके गीतों का मजमुआ है? तो इब्राहिम आदिल शाह सानी की ये तसनीफ़ है नौरस, ठीक है। नौरस नामा भी इसे कहा जाता है। यह किताब बुनियादी तौर पर राग रागनियों से मुताल्लिक है। इस किताब में इब्राहिम आदिल शाह सानी ने राग रागनियों पर मबनी अपने गीत शामिल किए। 17 रागों के तहत 59 गीत और 17 दोहे इसमें शामिल हैं। तो नौरस नामा इब्राहिम आदिल शाह सानी की तसनीफ़ है। मसनवी मेज़बानी नामा, अभी मैंने जो पढ़ा उसी से सवाल आया कि नहीं है। मेज़बानी नामा बताओ किसकी है? तो अभी यहाँ पे आप देखेंगे तो हसन शौकी की है मेज़बानी नामा। इसके अलावा फ़तह नामा निज़ाम साबी शौकी की मसनवी है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल जो है वो ये है कि किस शायर का ताल्लुक आदिल शाही दौर से है? तो आदिल शाही दौर के जितने भी शोरा थे सबके बारे में मैंने और सबकी तसानीफ बताई थी। हसन शौकी हो गए, या फिर इब्राहिम आदिल शाह सानी हो गए, या फिर मुकीमी हो गए, रुस्तमी हो गए, मलिक खुशनूद हो गए, सनती हो गए, नुसरती हो गए, अब्दुल हो गए और शाह बुरहानुद्दीन जानम हो गए। ये सभी जो हैं उनका ताल्लुक जो है कहाँ से है?
عادل شاہی دور سے ہے، تو مقیمی، نصرتی، سید میر ہاشمی، ان سب کا تعلق عادل شاہی دور سے، یعنی کہ حزب بالا میں سے ایک سے زائد جو چوتھا والا آپشن ہوگا وہ ہمارا صحیح جواب ہوگا۔ اگلا سوال کہ کس شاعر کو قصیدہ نگاری کا امام مانا جاتا ہے؟ دیکھو مرزا محمد رفیع سودا جو ہیں ان کو مصحفی نے قصیدے کا نقاش اول کہا ہے۔ قصیدہ کے لیے بہت زیادہ مشہور ہیں، قصیدہ میں ان سے زیادہ کوئی بھی مشہور نہیں ہے۔ ان کو ہجویہ قصیدے کا بانی کہا جاتا ہے۔ انہوں نے مرثیے بھی لکھے اور پہلی بار مسدس کی شکل میں سودا نے ہی مرثیہ لکھا، یعنی کہ مرثیہ کو مسدس کی حیت سودا نے عطا کی تھی۔ سودا کے بارے میں بہت سارے خیالات اور نظریات ہیں۔ میر تقی میر نے سودا کو سرآمد شعرائے ہندی قرار دیا۔ مصحفی نے نقاش اول کہا۔ میر حسن نے سودا کو قصیدہ و ہجو میں صاحب ید بیضہ بتایا، اور گلشن ہند کے جو خالق ہیں مرزا علی لطف، انہوں نے کہا تو قصیدہ تو مرزا سودا پر ختم ہو گیا۔ اور سید امداد امام اثر کا ماننا یہ کہ اگر سودا نہ ہوتے تو اردو قصیدے کو زیر بحث لانا بھی فضول ہوتا۔ احتشام حسین سودا کے بارے میں لکھ رہے ہیں کہ وہ اپنے نوک قلم کو زہر میں بجھا لیتے تھے اور ان کی نظموں سے آگ کی لپٹیں نکلنے لگتی تھی۔ یہ احتشام حسین کا قول ہے۔ تو سودا بہت زیادہ مشہور ہیں۔ ان کے جو قصیدے ہیں ان میں کل قصیدے کی تعداد لگ بھگ 43 مانی جاتی ہے، جس میں باب الجنت ہے حضرت علی علیہ السلام کی شان میں، کوہ پیکر ہے، رزمیہ بہار ہے، صبح صادق ہے، تضحیک روزگار ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ در ہجو اسپ جس کو ہم کہتے ہیں، یعنی گھوڑے کے ہجو میں انہوں نے لکھا تھا تضحیک روزگار۔ کچھ لوگوں کا ماننا یہ ہے کہ سودا کے 54 قصیدے ہیں۔ تو سودا کی کلیات میں 43 ہیں، لیکن کل ملا کے ان کے 54 قصیدے ہیں، یاد رکھیے گا۔ اور ان کے مثنویوں کی تعداد 24 ہے، اور سبیل ہدایت سودا کا مجموعہ ہے۔ اگلا سوال ہے کہ کس شاعر نے ہندوستان کے مختلف موسموں، میلوں، ٹھیلوں اور عام زندگیوں کے مختلف پہلوؤں کو موضوع سخن بنایا؟ تو وہ ہیں نذیر اکبر آبادی۔ نذیر اکبر آبادی کو اسی وجہ سے عوامی شاعر بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے موسموں، میلوں، ٹھیلوں اور عام زندگیوں کے مختلف پہلوؤں کو اپنی نظموں میں جگہ دی۔ شیخ ولی محمد ان کا نام تھا، تخلص ان کا نذیر تھا۔ کہیں کہیں 1740 ہے، کہیں کہیں 1735 بھی لکھا ہوا ہے کہ ان کی پیدائش ہوئی، اور دلی میں ان کی پیدائش ہوئی تھی۔ ان کے بہت ساری ان کی مشہور نظمیں ہیں۔ ان کے اوپر آگرہ بازار کے نام سے ایک ڈرامہ بھی لکھا ہے حبیب تنویر نے۔ مفلسی، ہولی دیوالی، آدمی نامہ، بنجارہ نامہ، مہادیو جی کا بیاہ، یہ سب ان کی مشہور نظمیں ہیں۔ اگلا سوال ہے کوشچن نمبر 81، تذکرہ ہندی کس کا ہے؟ تو شیخ غلام حمدانی مصحفی کا تذکرہ ہے، تذکرہ ہندی۔ اب اردو کے کچھ اہم تذکرہ نگاروں کی بات کرتے ہیں اور ان کے تذکروں کی بات کرتے ہیں۔ دیکھو جو نکات الشعراء ہے 1751-52 میں لکھا، یہ فارسی میں لکھا ہوا پہلا اردو کا تذکرہ ہے جس کو میر تقی میر نے لکھا تھا۔ 103 شاعروں کا اس میں ذکر ہے۔ گلشن رفتار جو ہے یہ خواجہ حمید خان حمید اورنگ آبادی کا ہے۔ تحفۃ الشعراء افضل بیگ کاکشال کا ہے۔ ریختہ گویان یہ فتح علی گردیزی کا ہے۔ ریاض حسنی عنایت اللہ فتوت کا ہے، جبکہ مخزن نکات یہ امپورٹنٹ ہے قائم چاند پوری کا ہے، اور تذکرہ شعراء اردو میر حسن کا ہے۔ طبقات الشعراء قدرت اللہ شوق کا ہے، اور چمنستان شعراء لکشمی نارائن شفیق کا ہے۔
بہت سارے ہیں تذکرہ ہندی یہاں پہ آپ دیکھ پا رہے ہوں گے، غلام حمدانی مصطفی کا ہے، گلشن ہند اردو زبان میں لکھا ہوا پہلا تذکرہ مرزا علی لطف کا ہے۔ مجموعہ نغز یہ بھی تذکرہ قدرت اللہ قاسم کا ہے۔ دیوانے جہاں یہ تذکرہ بینی نارائن جہاں کا ہے۔ بہت سارے تذکرے ہیں، گلشن بیخار بھی مصطفیٰ خان شیفتہ کا اہم تذکرہ ہے، عقد ثریا حمدانی مصطفی کا ہے۔ یہ PDF میں آپ کو ٹیلی گرام پہ پرووائڈ کرا دوں گا، خود جا کر کے پڑھیے گا۔ چلو سن تو صحیح جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا، کہتی ہے تجھ کو خلق خدا غائبانہ کیا۔ یہ کس کا شعر ہے؟ خواجہ حیدر علی آتش کا ہے، خواجہ حیدر علی آتش۔ ان کے بارے میں آپ دیکھ لیجئے، دبستان لکھنؤ سے ان کا تعلق تھا، کیونکہ استاد شعرا مانے جاتے ہیں۔ انہوں نے شاعری کو مرصع سازی کا نام دیا، کہتے ہیں کہ بندش الفاظ جڑنے کے نگوں سے کم نہیں، شاعری بھی کام ہے آتش مرصع ساز کا۔ یہ ان کا شعر ہے۔ اس کے علاوہ ان کے اشعار میں سفر ہے شرط مسافر نواز بہ تیرے، ہزارہا شجر شایدار راہ میں ہے۔ زمیں چمن گل کھلاتی ہے کیا کیا، زمینیں چمن گل کھلاتی ہے کیا کیا، بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے۔ یہ بھی ان کا شعر ہے۔ جو آپ سے پوچھا گیا وہ شعر یہاں پہ کہ سن تو صحیح جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا، کہتی ہے تجھ کو خلق خدا غائبانہ کیا۔ اس کے علاوہ آئے بھی لوگ بیٹھے بھی اٹھ بھی کھڑے ہوئے، میں جا ہی ڈھونڈتا رہا محفل میں رہ گیا، میں جا ہی ڈھونڈتا تیری محفل میں رہ گیا۔ یہ شعر بھی انہیں کا ہے۔ نجم النساء کا کردار کس مثنوی میں ہے؟ تو مثنوی سحر البیان میں ہے، اور مثنوی سحر البیان میر حسن کی ہے، جس کو ہم بیان کا جادو کہتے ہیں۔ یہ 1784 میں آصف الدولہ کے زمانے میں لکھی گئی تھی، اور یہ مثنوی گلکرسٹ کی فرمائش پہ میر شیر علی افسوس کے مقدمے کے ساتھ 1805 میں ہندوستانی پریس کلکتہ سے چھپی تھی۔ اس کو مرتب کیا ہے رشید حسن خان نے، اور میر شیر علی افسوس نے اس کو اسم بامسمى مثنوی قرار دیا ہے۔ اس کے کرداروں میں نجم النساء جو ہے سب سے متحرک کردار ہے، بے نظیر بدر منیر کا عاشق ہے اور یہ ہیرو ہے، اور بدر منیر ہیروئن ہے، اور ماروک ایک پری ہے جو بے نظیر کو ہیرو کو اٹھا کے پرستان لے چلی جاتی ہے۔ نجم النساء جو کہ وزیر کی بیٹی ہے، بدر منیر کی سہیلی ہے، سب سے متحرک کردار ہے مثنوی کا۔ اس کے علاوہ فیروز شاہ جنوں کا بادشاہ ہے، مسعود شاہ بدر منیر کا باپ ہے۔ چلو آگے بڑھتے ہیں۔ یہاں پہ ایک شعر دیا گیا، اسے پڑھیے کس کا۔ گرمی سے مضطرب تھا زمانہ زمین پر، بھن جاتا تھا جو گرتا تھا دانا زمین پر۔ یہ شعر کس کے مرثیے سے ماخوذ ہے؟ میر انیس کے مرثیے سے ماخوذ ہے۔ اگر آپ سے پوچھے کہ اس شعر میں کون سی صنعت ہے تو آپ کا جواب کیا ہوگا؟ کمنٹ میں لکھیے۔ اب دیکھیے میر انیس کے بارے میں آپ کو بتا دوں، ببر علی ان کا اصلی نام تھا، انیس ان کا تخلص تھا۔ ابتدائی تخلص جو تھا وہ حزیں تھا، لیکن ناصر کے کہنے پہ 1916 میں انہوں نے بدل کر کیا کر لیا تھا؟ انیس کر لیا تھا۔ 1916 میں نہیں، 1816 میں، ٹھیک ہے، 1816 میں بدل کر انہوں نے انیس کر لیا تھا۔ اور ان کے جو والد تھے وہ میر مستحسن خلیق تھے۔ ایک قول ہے خواجہ حیدر علی آتش کا، ان کے بارے میں لکھتے ہیں کہ میر خلیق کا لونڈا آفتیں ڈھا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ میر انیس پر سب سے زیادہ کام مسعود حسن رضوی ادیب نے کیا ہے۔ اور بھی بہت سارے پوائنٹس ہیں۔ ان کی ملاقات محمد حسین آزاد سے 1857-58 میں ہوئی تھی۔ غالب سے ملاقات انیس کی لکھنؤ میں ہوئی تھی جب یہ کلکتہ جا رہے تھے مرزا غالب۔ انہوں نے کہاں کہاں مجلسیں پڑھی؟ مجلسوں میں مرثیے پڑھے، فیض آباد، لکھنؤ، عظیم آباد یعنی کہ پٹنہ، بنارس اور حیدرآباد۔ ان کے بارے میں یہ سب اقوال ہیں۔ میر خلیق کا لونڈا آفتیں ڈھا رہا ہے آتش کا ہے، اور انیس کے ہر لفظ اور ہر محاورے کے آگے سر کو جھکانا ہی پڑتا ہے، حالی کا قول ہے۔
اور بھی بہت سارے اقوال ہیں، PDF خود سے ڈاؤن لوڈ کر کے پڑھیے گا۔ ان کے اہم مرثیوں کی بات کرتے ہیں، نمک خوان تکلم میں فصاحت میری، ان نعت کے بند ہے، سن سن کے بلاغت میری، ان کا مرثیہ ہے جب قطع کی مسافت شب آفتاب نے جلوہ کیا سحر کا رخ بے حجاب نے، یہ بھی ان کا مرثیہ ہے۔ بخدا فارس میدان تحور تھا حر، 1-2 لاکھ سواروں میں بہادر تھا حر، یہ مرثیہ بھی انیس کا ہے۔ یا رب چمن نظم کو گلزار ارم کر، اے ابر کرم خشک زراعت پہ کرم کر، یہ بھی ان کا مرثیہ ہے۔ جبرن میں سر بلند علی کا علم ہوا، فوج خدا پہ سایہ ابر کرم ہوا، یہ بھی ان کا مرثیہ ہے۔ ان کا ایک مرثیہ تھا، آج شبیر پہ کیا عالم تنہائی ہے، جب لکھنؤ سے دلی پہنچا تو شیفتہ نے کہا کہ انیس نے خواہ پورا مرثیہ لکھ دیا، یہی ایک مصرع کافی تھا۔ تاج الملوک کس مثنوی کا کردار ہے؟ تو نہ طوطی نامہ کا ہے، نہ سیر البیان کا ہے، نہ زہر عشق کا ہے، بلکہ تاج الملوک، زین الملوک، یہ سبھی کردار گلزار نسیم کے ہیں، جو کہ پنڈت یاسنکر نسیم کی لکھی ہوئی ایک عشقیہ مثنوی ہے جو لکھنوی تہذیب کی آئینہ دار ہے۔ اس کا جو اصل قصہ ہے وہ قصہ گل بقاولی ہے، جسے عزت اللہ بنگالی نے 1722 میں لکھا تھا۔ بعد میں منشی نہال چند لاہوری نے 1803 میں گلکرسٹ کی فرمائش پہ مذہب عشق کے نام سے اسے اردو میں منتقل کیا تھا، اور پھر 1838-39 میں پنڈت یاسنکر نسیم نے اسی قصے کو اردو نظم کا لباس پہنا کر مثنوی گلزار نسیم کے روپ میں پیش کیا۔ کرداروں کی بات کریں تو زین الملوک، تاج الملوک، بقاولی، فرخ، اس کے بعد جمیلہ پری، فیروز، سمن پری، روح افزا پری، یہ سب اہم کردار ہیں۔ حسن آرا، محمودہ، راجہ اندر، ہمالہ، راجہ چترسین اور دلبر بیسوا، یہ سب بھی کردار ہیں، آپ سبھی یاد رکھیں۔ 9 طرز مرصع کا تعلق کس صنف سے ہے؟ دیکھو 9 طرز مرصع جو ہے یہ داستان ہے، کس کی ہے؟ عطا حسین تحسین کی، لیکن 9 طرز مرصع کے نام سے ایک نظم بھی ہے، ایک نظم 9 طرز مرصع کے نام سے کس کی ہے؟ محمد حسین آزاد کی۔ تو ان میں سے کوئی نہیں آپ کا جواب ہوگا، ان میں سے کوئی نہیں، آپشن بھی ہمارا کریکٹ ہوگا۔ 9 طرز مرصع داستان ہے، داستان آپشن میں دیا ہے کیا؟ ہاں دیا ہے، تو داستان یعنی کہ آپشن سی ہمارا صحیح ہوگا نا، آپشن سی صحیح ہوگا، کنفیوز مت ہوئیے گا۔ چلو آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال پہ۔ کربل کتھا کس کی تصنیف ہے؟ تو کربل کتھا فضل علی فضلی کی داستان ہے، جو کہ روضۃ الشہداء کا ترجمہ ہے، فضل علی فضلی کی۔ آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال پہ۔ کس ادیب کا تعلق فورٹ ولیم کالج سے ہے؟ تو میر امن کا ہے، خواجہ حیدر بخش حیدری کا ہے، شیر علی افسوس کا بھی ہے، ان تینوں کا ہے، تو ان میں سے سبھی یعنی کہ ایک سے زائد والا جو آپشن ہے وہ صحیح ہوگا۔ فورٹ ولیم کالج کے کس ادیب نے گلستان سعدی کا اردو زبان میں ترجمہ باغ اردو کے نام سے کیا تھا؟ تو میر شیر علی افسوس نے کیا تھا باغ اردو کے نام سے۔ بہادر علی حسینی کی ایک کتاب کا نام کیا ہے؟ میرے ذہن سے نکل گیا، ابھی بتائیں گے۔ میر امن کی 2 ہی کتابیں ہیں جو کہ فورٹ ولیم میں لکھی گئیں، ایک تو ہے کیا بولتے ہیں اس کو گنج خوبی، اور دوسری باغ و بہار ہے۔ اخلاق ہندی بہادر علی حسینی کی کتاب کا نام ہے۔ 10 تنبو کس کی تصنیف ہے؟ تو خواجہ حسن نظامی کی نہیں ہے، سر سید کی بھی نہیں ہے، مولانا آزاد کی بھی نہیں ہے، بلکہ غالب کی ہے، تو غالب آپشن میں نہیں ہے، یعنی کہ ان میں سے کوئی نہیں ہمارا جواب ہوگا۔ اگلا سوال کہ سر سید نے سائنٹیفک سوسائٹی کا قیام کس شہر میں کیا تھا؟ تو ان میں سے کسی میں نہیں، بلکہ غازی پور میں کیا تھا، غازی پور میں 1862 میں کیا تھا، پھر 1864 میں سارا عملہ اور کتابیں لے کر کے علی گڑھ آ گئے تھے۔ تو تینوں آپشن غلط ہیں، یعنی کہ ہم کہیں گے کہ ای والا آپشن کریکٹ ہے۔ علامہ شبلی کی تصانیف، دیکھو نیرنگ خیال تو علامہ شبلی کی نہیں ہے، بلکہ کس کی ہے؟ محمد حسین آزاد کی ہے۔ تاریخ
यादगार गालिब हाली की है। तारीख़ आलिमुल कलाम ये किनकी है? सर सैयद की है कि नहीं है? सर सैयद की भी नहीं है, अल्लामा शिबली की है। अल्लामा शिबली की इल्मुल कलाम तो है, इल्मुल कलाम तो, लेकिन तारीख़ आलिमुल कलाम नहीं है। देखो आलिमुल कलाम लिखा हुआ है तो ये भी नहीं होगी। तो इनमें से अल्लामा शिबली की कोई नहीं है, यानी कि हस्ब बाला में से कोई नहीं। इल्मुल कलाम शिबली की है, लेकिन तारीख़ आलिमुल कलाम के नाम से कोई किताब नहीं है। तो ई वाला ऑप्शन हम चूज़ करेंगे। दिल्ली से उर्दू का पहला अखबार, दिल्ली उर्दू अखबार किसने जारी किया था? तो मौलवी मोहम्मद बाकर, जिनको कि हम कहते हैं उर्दू का पहला शहीद सहाफ़ी, उर्दू का पहला शहीद सहाफ़ी मौलवी मोहम्मद बाकर, जो कि मोहम्मद हुसैन आज़ाद के वालिद थे। उन्होंने अखबार निकाला था दिल्ली उर्दू अखबार, जिसको बाद में अखबारुज़ ज़फ़र के नाम से भी चलाया गया था। तो जदीद तहकीक के मुताबिक जामे जहांनुमा उर्दू का पहला अखबार है, लेकिन मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने अपनी किताब में दिल्ली उर्दू अखबार को उर्दू का पहला अखबार माना है। तो मौलवी मोहम्मद बाकर ने निकाला था दिल्ली उर्दू अखबार, लेकिन अगर उर्दू का पहला अखबार आपसे पूछे तो आप बताएंगे जामे जहांनुमा। मिर्ज़ा गालिब के मुआसरीन कौन कौन हैं? तो तीनों हैं, ज़ौक़ भी हैं, मोमिन भी हैं, सेफ्ता भी हैं, यानी कि हस्ब बाला में से एक से ज़्यादा हमारा सही ऑप्शन होगा। हाल ही की पहली नसरी किताब देखो, हयात जावेद तो सवाने हयात है, किनकी है? सर सैयद की। हयात सादी इनकी शेख सादी की सवाने हयात है, लेकिन मजालिसुन निसा जो है ये इनकी पहली नसरी किताब है, ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली की। रिसाला दिल गुदाज किसने जारी किया था? तो आप कहेंगे अब्दुल हलीम शरर ने जारी किया था। बी वाला ऑप्शन सही है। जी नहीं, अब्दुल हलीम शरर ने तो जारी किया था, लेकिन यहाँ पे आप ऑप्शन में ध्यान से पढ़ेंगे तो ये अब्दुल कलीम शरर लिखा है, तो ये वाला गलत होगा। यानी कि हम कहेंगे कि हस्ब बाला में से कोई नहीं, जो ई वाला ऑप्शन होगा वो सही होगा। कौन सी तख्लीक मोहम्मद हुसैन आज़ाद की है? देखो मसनवी, शब कदर, सुबह उम्मीद और हुब्बे वतन, ये दोनों नज़में ये सभी जो हैं मोहम्मद हुसैन आज़ाद की हैं, यानी कि हम कहेंगे कि हस्ब बाला में से एक से ज़्यादा हमारा सही जवाब होगा। 98 लफ्ज़ या अल्फाज का वो मजमूआ जिसे हर शेर के आखिर में दोहराया जाए उसे हम क्या कहते हैं? रदीफ़ कहते हैं, रदीफ़। अगला सवाल है कि दाखिली सिनफ़े सुखन की निशानदेही, तो इनमें से दाखिली सिनफ़े सुखन है वो है गज़ल, यानी कि सी वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। ऐसी नज़्म जिसका हर बंद 3 मिसरों पे मुश्तमिल हो क्या कहलाता है? 3 मिसरों पे हर बंद मुश्तमिल हो और उसमें जो अरकान हो वो कितने हो? 17 हो, वो होता है हाइकू। ठीक है, हाइकू होता है एक कदीम जापानी सिन्फ है जिसमें सिर्फ 3 मिसरे होते हैं। हाइकू के लिए शर्त यह है कि इन 3 मिसरों के कुल जो रुकन हो वो कितने हो? 17 हो। पहला रुकन, पहला जो मिसरा वो 5 वजन पर हो, दूसरा 7 पर हो, फिर तीसरा भी 5 पर हो। इस तरह से 5 + 7 + 7 = 17। याद रखिएगा हाइक्यू में मौज़ूआत की कोई कैद नहीं होती है। हाइक्यू के मुअज्जिद किसे माना जाता है? नादिम बल्खी को माना जाता है। तो यहाँ पे हमने कुछ अहम सवालात जो कि उर्दू के सभी कम्प्यूटर एग्ज़ाम्स के लिए, जैसे कि टीजीटी, जीआईसी लेक्चरर, एलटी ग्रेड, सभी के लिए अहम है, हमने करा दिए। सभी सवालों से मुतल्लिक़ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी एक्सप्लेन किए। उम्मीद है ये सवालात आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे। क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हैदरी स्टडी पॉइंट को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू वेरी मच।